बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं डॉक्टर इरफान उल्लाह आप सबको अपनी यूट्यूब चैनल हलाल अपडेट्स में खुशामदीद कहता हूँ। डियर व्यूअर्स, आज हम तुर्की में हलाल बिज़नेस के हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के हवाले से पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो तुर्की चूँकि एक ज़री पैदावारी मुल्कों में से हैं और बहुत ज़्यादा ज़री पैदावार वहाँ से होती है, और जो दूसरे ममालिक को एक्सपोर्ट की जाती है ज़री अजनास, तो उसमें तुर्की का नाम ज़रूर शामिल होता है। तुर्की में हलाल सर्टिफिकेशन कैसे शुरू हुई और कब शुरू हुई? तो तुर्की में सबसे पहले जो हलाल सर्टिफिकेशन शुरू हुई तो वो 2000 से हुई। तुर्की में जो सबसे पहले एक सर्टिफिकेशन बॉडी बनी उसका नाम है जिमडीस, GIMDES। चूँकि ये तुर्किश लैंग्वेज में इसका जो नाम है तो ये उसका मुखफ़फ़ है और ये उसकी एब्रीवेशन है। तो इस सर्टिफिकेशन बॉडी ने 2000 में बाकायदा हलाल सर्टिफिकेशन का आगाज़ किया, और अब तक जो तकरीबन वहाँ पे 16 सर्टिफिकेशन बॉडीज़ हैं जो मुख्तलिफ़ इंडस्ट्रीज़ में काम कर रहे हैं। लेकिन उसमें जो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है इसी एक इदारे की है कि वो मुख्तलिफ़ इंडस्ट्री को बाकायदा हलाल सर्टिफिकेट इशू करती है। और कॉस्मेटिक्स हैं या फार्मास्यूटिकल हैं या इसी तरह से जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड हैं, तो इन सब की ये जांच पड़ताल करता है और ऑडिट करता है और उनको हलाल सर्टिफिकेट इशू करता है। जो दूसरा एक इदारा है वो है TSE के नाम से, उस जो मुखफ़फ़ है तुर्किश स्टैंडर्ड्स इंस्टीट्यूशन। ये एक इदारा है, सर्टिफिकेट भी इशू करता है और साथ में ये इदारा मयार साजी का काम भी करता है। चूँकि ये इदारा साथ में मिलके जो उसका बड़ा एक इदारा है तुर्की में, सेमिक के नाम से, स्टैंडर्ड एंड मेट्रोलॉजी इंस्टीट्यूशन फॉर इस्लामिक कंट्रीज़, चूँकि मुख्तलिफ स्टैंडर्ड बनाता है तो ये इदारा भी बाकायदा उसके साथ मिलके कॉस्मेटिक्स या फार्मास्यूटिकल है या मीडिया है, टूरिज़म है या इस तरह से फूड एंड बेवरेजेस है, उन सब के लिए बाकायदा ये स्टैंडर्ड तैयार करता है ये इदारा। और ये जो इदारा है तो ये बाकायदा इसने आगाज़ किया था सेमिक के साथ 2011 में, यानी 2011 में। अच्छा, चूँकि इन सर्टिफिकेशन के साथ साथ तुर्की ने 2019 में एक और इदारा कायम किया जिसका नाम है HAK, यानी हलाल एक्रेडिटेशन एजेंसी के नाम से ये एक इदारा बना दिया, और यही इदारा फिर तमाम सर्टिफिकेशन बॉडीज़ को बाकायदा एक्रेडिटेशन देता है और उनको मंजूरी देता है। लेकिन ये जो इदारा है तो इसकी ख़ासियत ये है कि न सिर्फ ये कि तुर्की में तकरीबन 16 हलाल सर्टिफिकेशन बॉडी इनके साथ रजिस्टर्ड है और इनसे मंजूर हैं, बल्कि इसके साथ साथ ये बाहर दुनिया के जो सर्टिफिकेशन बॉडीज़ हैं तो बाकायदा उनको भी एक्रेडिटेशन देता है। मेरे सामने जो इसकी एक रिपोर्ट है इसके वेबसाइट पे, तो उसमें जो फूड से रिलेटेड है तो उसमें बाकायदा बाहर की दुनिया के सर्टिफिकेशन बॉडीज़ भी हैं, यहाँ तक कि अज़रबैजान के हैं, ऑस्ट्रेलिया के हैं, और इस तरह से स्पेन और ब्राज़ील, पाकिस्तान, मुख्तलिफ़ ममालिक के जो सर्टिफिकेशन बॉडीज़ हैं तो बाकायदा इस इदारे से, यानी जिस तरह से पाकिस्तान में पेनेक के नाम से है, पाकिस्तान नेशनल एक्रेडिटेशन कौंसल, तो इसी तरह से हाक का इदारा है, वो बाकायदा एक्रेडिटेशन देता है। जबकि दूसरा जो TSE है यानी तुर्किश स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन, वो स्टैंडर्ड बनाता है, और स्टैंडर्ड किसके साथ बनाता है? सेमिक के साथ, यानी स्टैंडर्ड एंड मेट्रोलॉजी इंस्टीट्यूशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज़। तो ये दोनों इदारे स्टैंडर्ड बनाते हैं, और ये जो एक्रेडिटेशन बॉडी है तो ये बाकायदा दुनिया के मुख्तलिफ सर्टिफिकेशन बॉडीज़ और तुर्की में जो सर्टिफिकेशन बॉडीज़ हैं तो उनको बाकायदा मंजूरी देता है। मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पे तुर्की में अब तक 16 जो सर्टिफिकेशन बॉडीज़ हैं तो वो काम करती हैं और हलाल के सर्टिफिकेट की इशू करती है। तो उसमें से चंद एक के मैं आपको नाम बता देता हूँ, चूँकि है तो बहुत सारे, लेकिन चंद एक ये है कि एक है तुर्किश स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन डिपार्टमेंट ऑफ हलाल सर्टिफिकेशन, दूसरा है CTR इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन एंड ऑडिटिंग कंपनी लिमिटेड। अच्छा, ये जितने भी नाम मैंने यहाँ पे गिनवाए तो ये सारे के सारे वो इदारे हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ फूड के साथ जो रिलेटेड
کمپنیز ہیں ان کو حلال کی سرٹیفکیٹ ایشو کرتی ہیں، جبکہ دوسری طرف جو کاسمیٹکس ہیں تو ان کے لیے بھی کچھ اداروں کو اس ایکریڈیشن باڈی نے ان کو سرٹیفکیٹس دیے ہیں۔ ان میں سے ایک ترکش اسٹینڈرڈ انسٹیٹیوشن ڈپارٹمنٹ آف حلال سرٹیفکیشن ہے۔ اسی طرح سے جو کیٹرنگ میں ہے تو کیٹرنگ میں بھی ان کے کچھ 2-3 ادارے ہیں جو ان کو اسی ایکریڈیشن باڈی نے باقاعدہ منظوری دی ہے۔ ٹورزم میں باقاعدہ ان کی ایک ہے سرٹیفکیشن باڈیز کو باقاعدہ ایکریڈیشن دی ہوئی ہے۔ اس میں یہی سب سے پہلے جو ترک اسٹینڈرڈ انسٹیٹیوشن ڈپارٹمنٹ آف حلال سرٹیفکیشن ہے تو ایک یہ ہے، اور دوسرا میام سینٹر آف ویکیشنل کوالیفیکیشن اینڈ سرٹیفکیشن، یعنی جو حلال ٹورزم کرواتی ہے تو اس کے یہ ادارے ہیں۔ اور اس کے علاوہ کچھ وہ سرٹیفکیشن باڈیز ہیں جو لیبارٹری حلال کے جتنے بھی انگریڈینٹس ہوتے ہیں ان کی لیبارٹریز میں جو ٹیسٹ کرتے ہیں تو ان کے کچھ ادارے ہیں۔ تو یہ وہاں پہ مختلف سرٹیفکیشن باڈیز ہیں جو وہاں پہ کام کرتی ہیں۔ اب اس طرف آتے ہیں کہ ترکی کا حلال کے بزنس میں ان کی ورتھ کیا ہے اور ان کی کنٹریبیوشن کتنی ہے۔ تو اس حوالے سے میرے پاس سب سے پہلے جو OIC حلال اکانومی رپورٹ ہے 2022 کی، تو اسی کے مطابق ترکی باقاعدہ جو حلال فوڈ ہے، حلال فوڈ کے سیکٹر میں تو OIC کنٹریز میں ترکی کا تیسرا نمبر ہے، یعنی تیسرے نمبر پہ وہ زیادہ کاروبار اس نے کیا ہے 2021 میں۔ اور ساتھ میں ماڈرن فیشن ہے تو ماڈرن فیشن میں ترکی ٹاپ پر رہا ہے 2021 میں۔ اور اسی طرح سے میڈیا اور تفریح میں 4تھ نمبر پہ آتا ہے ترکی 2021 میں۔ اسی طرح سے حلال جو فارما ہے، حلال فارماسیوٹیکل، تو اس میں باقاعدہ ترکی ٹاپ پر ہے۔ اور اسی طرح سے جو حلال کاسمیٹکس ہیں تو حلال کاسمیٹکس کے سیکٹر میں ترکی OIC ممالک میں 3rd نمبر پہ ہے، یعنی تیسرے نمبر پہ ہے۔ اسی رپورٹ کے مطابق، یعنی OIC حلال اکانومی رپورٹ کے مطابق، ترکی نے 2021 میں OIC ممالک کو جو ایکسپورٹیشن کی ہے حلال کی تو وہ ہے $13.3 بلین کی، جو ایک بہت بڑی اماؤنٹ ہے، اور یہ صرف اور صرف جو ایکسپورٹ کی ہے یہ صرف OIC ممالک کو کی ہے۔ اچھا، 2023 میں جو حلال سمٹ ہوا تھا ترکی میں، تو اس کے مطابق جو ترکی کے پریزنٹر تھے اس نے یہ پیشن گوئی کی کہ سال 2025 میں ترکی کا جو نیٹ ورتھ ہے حلال کے سیکٹر میں تو وہ انشاءاللہ $300 بلین تک پہنچ جائے گا۔ یہ ایک بہت بڑی اماؤنٹ ہے کہ ترکی باقاعدہ حلال کے سیکٹر میں کما رہی ہے۔ اور ترکی کے میرے خیال میں یہ جو حلال کے سیکٹر میں ان کی ایک کامیابی ہے تو اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ایک تو وہ ان کے جو سٹینڈرڈ ہے سیمک کے سٹینڈرڈ، تو وہ پوری دنیا ابھی ان کو اڈاپٹ کر رہی ہے جس طرح سے پاکستان نے اس کو اڈاپٹ کیا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ وہاں پہ پوری دنیا میں جو حلال سمٹ ہوتا ہے تو سب سے بڑا جو سمٹ ہوتا ہے وہ ہر سال ترکی میں منعقد ہوتا ہے استنبول میں۔ تو چونکہ پوری دنیا سے وہاں پہ لوگ سمٹ کر آتے ہیں اور وہ باقاعدہ ایکسپو کرواتے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑا وہ ہے ان کے پاس۔ اور دوسرا ورلڈ حلال کونسل بھی وہاں پہ ہے، اور چونکہ ان کی جو پریزیڈنٹ شپ ہے تو یہ بھی ترک لوگوں کے پاس ہے اور حکومتی سرپرستی ان کو حاصل ہے، تو اس وجہ سے حلال کا کاروبار بہت زیادہ بڑھ رہا ہے وہاں پہ، اور وہ اچھی خاصی اکانومی اس میں کما رہے ہیں۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور ساتھ میں اپنی قیمتی آراء ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔